अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर है जनाब। खबरें इंपॉर्टेंट हैं जी। आज मंगल है और मंगल के दिन इमरान खान साहब से आज मुलाकात हो पाएगी नहीं। आज के हवाले से काफ़ी उम्मीदें, हाई होप्स हैं और कुछ लोग कह रहे हैं कि चूंकि अब 8 फरवरी गुजर चुका है तो अब मुलाकात हो जाएगी। लेकिन फिर अगेन वही बात है कि ऐसी खबरें तो पिछले मंगल को भी थी लेकिन मुलाकात नहीं हुई थी। तो इस दफ़ा क्या सूरत हाल होगी, इस पे बात करते हैं। इसके साथ-साथ 2-3 अहम खबरें। जुनैद अकबर साहब बहुत खफ़ा हैं और उन्होंने इवन पार्लिमानी पार्टी छोड़ने और पीटीआई से भी फ़िलहाल अलहदगी का इंदिया दिया है। ये सब क्या है, इसके ऊपर बात करते हैं। कंटेनर तैयार हो गया जी, सुहेल आफरीदी ने सरप्राइज़ दे दिया है। आज़ादी या मौत कंटेनर पे लिखा हुआ है। क्या प्रोग्राम है पीटीआई का, इसके ऊपर बात करेंगे। एक अहम मैच खेलने के हवाले से जो पीसीबी ने फैसला किया था, उसको रिवर्स कर दिया गया है। क्या फ़ैसला हुआ बताएँगे आपको और क्यों कर हुआ। और साथ ही साथ कुछ चीज़ें आपके साथ शेयर करेंगे पीएमएलएन के हवाले से भी। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले आज बात करते हैं इमरान खान साहब की कैद तन्हाई की। तकरीबन 5 महीने हो चले हैं कि इमरान खान साहब की ठीक से जो एक रेगुलर मुलाकातों का सिलसिला था, उसको ख़त्म किया हुआ है। पहले अक्टूबर में जब मुलाकात वगैरह हो भी रही थी तो उसके बाद मुलाकातें अक्टूबर के 7 ऑनवर्ड्स यानी बंद हो गई। और कहा यह जा रहा था कि चूँकि जी नवंबर में कुछ अहम अपॉइंटमेंट्स हैं, नोटिफ़िकेशंस हैं, इमरान खान साहब कोई लॉन्ग मार्च का ऐलान ना कर दें, कोई एहतजाज का ऐलान ना कर दें, तो इसलिए जी उनकी मुलाकातों को फ़िलहाल रोक दिया गया है। उस वक़्त उनके केसेस तोशाखाना का बिल्कुल आखिरी मराहिल पर था और उस वक़्त डेली बेसिस पे समातें हो रही थी, लेकिन फिर अचानक से आखिरी 1-2 समातों को रोक कर इमरान खान साहब की टोटली मुलाकातें बंद कर दी गईं। इसी तरह से जीएचक्यू की भी जो हमला केस की समात थी, वो भी बिल्कुल बंद कर दी गई और इस तरह इमरान खान साहब को टोटली आइसोलेट कर दिया गया। ये सिलसिला पूरा नवंबर चला, जिसके बाद इमरान खान साहब की कोई मुलाकात किसी से नहीं हो रही थी। फिर बहुत मुश्किल से कहीं जाके जब नवंबर ख़त्म हो गया तो 2 दिसंबर को इमरान खान साहब की एक मुलाकात हुई जो कि उज़्मा खान साहिबा से थी और ये मुलाकात भी बहुत ही मुख्तसर दौरानिये की मुलाकात थी। 15 से 20 मिनट उनकी मुलाकात हुई, जिसके बाद इमरान खान साहब का एक दफ़ा फिर एक सख्त मैसेज आया और उसके बाद दोबारा से मुलाकातें बंद हो गईं। अब 2 दिसंबर के बाद से पूरा दिसंबर गुज़र गया, पूरा जनवरी गुज़र गया, इमरान खान साहब की कोई मुलाकात उनकी फैमिली से नहीं हुई। तो अगर मैं ये कहूँ कि तकरीबन 5 महीने हो चुके हैं कि इमरान खान साहब कैद तन्हाई में हैं, उनकी फैमिली से उनकी मुलाकात नहीं हो रही, तो ये गलत ना होगा। हाँ, ये ज़रूर है कि जेल में जो उनकी अहलिया मौजूद हैं, उनके साथ उनकी थोड़ी देर के लिए मुलाकात बीच में हो गई है, किसी वक़्त तो वो हो गई है, लेकिन अदरवाइज़ जो बाहर लोग मौजूद हैं, उनके साथ कोई कम्युनिकेशन इमरान खान साहब की नहीं हो सकी फैमिली में से। अलबत्ता पिम्स वो चूँकि ले जाए गए बीच में जब उनकी आँख का इशू हुआ, तो उसके बाद वहाँ पर डॉक्टर्स से उनकी मुलाकात हुई या ज़रा बाहर की उनको एक हवा लगी, तो वो एक अलहदा बात है, लेकिन अदरवाइज़ वो टोटली इस वक़्त सॉलिटरी कन्फाइनमेंट में हैं। अब इस सारी सूरत हाल के अंदर उनकी फैमिली जो है उसके कंसर्न्स अपनी जगह, लेकिन 5 महीने को कैसे अब हुकूमत डिफेंड करेगी, ये समझ से बाहर है। यानी इनको सियासी तौर पर भी इसको डिफेंड करना मुश्किल है। ये इतना शर्मनाक इनका किरदार और फ़ैसला था कि ये इस चीज़ को बुनियाद बना कर के जी वो सियासी गुफ्तगू करते हैं या वो सियासत पर बात करते हैं, आप फैमिली से मुलाकात नहीं करवा रहे, और ये इंतहाई ज़ालिमाना इक़दाम था इनका और इस बात का इनको पता है। और उसके बावजूद भी ये 5 महीने तक इसको लेकर के गए हैं और अब सूरत हाल ये है कि जो आखिरी पूरा महीना था वो इन्होंने ये कहकर गुजार दिया कि जी चूँकि 8 फरवरी की कॉल दी हुई है, लिहाज़ा हमने मिलने नहीं देना क्योंकि इमरान खान उसके बारे में कोई डायरेक्शंस दे देंगे। तो भई डायरेक्शंस तो वो ऑलरेडी दे चुके हुए थे, इसी वजह से तो कॉल हुई भी और उस पे स्ट्राइक वगैरह भी हुई, जो भी एहतजाज था, जिसने जितना भी करना था किया। लेकिन उसमें कोई ये तो नहीं कि वो कॉल ऑफ हो गया था या इमरान खान साहब ने उसमें क्या ऐसा तूफ़ान खड़ा कर देना था जिससे इस कदर इनको परेशानी थी। लेकिन कहने का मकसद ये है कि इन्होंने बड़ी ढिठाई के साथ इमरान खान साहब की वो मुलाकातें बंद रखीं, ये कह के कि जी 8 फरवरी को ये एहतजाज की कॉल दे चुके हैं। अब वो 8 फरवरी भी गुज़र चुकी है।
تو اب آنورڈس تو فی الحال کوئی ایسا ریزن نہیں ہے جس کے اوپر آپ یہ کہہ سکیں کہ جی اس لیے اب ملاقات بند ہے. اب تو کوئی آگے احتجاج کی فوری کال بھی نہیں ہے. اس کے ساتھ ساتھ اب تو ایک بہت بڑا جو ریزن سامنے آ چکا ہے وہ تو ان کے میڈیکل پرابلمس کا ہے کہ جو ان کی آنکھ کا پرابلم ہوا اس کو کس طرح سے پہلے غفلت کا مظاہرہ کیا گیا، پھر لے جایا گیا. تو کچھ کا کچھ خدا نخواستہ ذرا 19-20 ہوتا تو عمران خان صاحب کی آنکھ کی بینائی چلی جا سکتی تھی. تو اتنا یہ سیریس ایشو تھا، اور اس کے اوپر بھی اس کے سامنے آنے کے بعد، اس کے اعتراف کے بعد بھی ان لوگوں نے اتنی شرم نہیں کھائی کہ ان کی فیملی کو، ان کے ڈاکٹر کو، ان کے کسی لائر کو، کسی بندے کو ملنے دیتے تاکہ وہ تسلی کر سکتے اور باہر آ کے بھی تسلی سے جواب دے سکتے. آج میں سن رہی تھی کسی وزیر نے یہ بھی کہا ہے کہ جی ہم ان کے پرسنل نالج کو بھی اس لیے نہیں ملنے دے رہے کیونکہ ہم انہیں ٹرسٹ نہیں کرتے. وہ باہر آ کے بتا دیں گے جی ان کے تو بہت زیادہ اس طرح کا مسئلہ ہے، کچھ کا کچھ بنا کے بتائیں گے اور ایک ہجان کریٹ کریں گے اور ایک جو ہے وہ کیوس کریٹ کرنے کی کوشش کریں گے. اب مطلب یہ حال ہے. یہ وہ لوگ ہیں جن کا اپنا لیڈر جب جیل میں تھا تو ڈاکٹر عدنان جو ہیں وہ 24 گھنٹے ان کے ساتھ چپکے رہتے تھے اور وہ الٹا جھوٹی رپورٹیں بنا بنا کے دیتے تھے. یہ جو آج یہ بات کر رہے ہیں نا اس کی وجہ بھی یہ کیونکہ جو انہوں نے خود کیا ہوا ہے انہیں لگتا ہے کہ ہر دوسرا بندہ وہی کر رہا ہے. جب آپ خود وہ کہتے ہیں نا اپنی شکل بری ہو تو آئینے میں آپ کو ہر بندہ جو ہے وہ لگ رہا ہوگا کہ بس دوسرا بندہ بھی اسی طرح کا ہے. تو وہ یہی حال ہے ان کا اس وقت کہ یہ خود جھوٹی رپورٹیں بناتے رہے ہیں، جھوٹا پروپیگنڈا نواز شریف کی صحت پہ کرتے رہے اور اس کی بنیاد کے اوپر انہوں نے باہر جانے کی رپورٹیں تیار کروا کے چلے بھی گئے، اپنی جان چھڑائی. تو اب ان کو لگتا ہے کہ کوئی عمران خان بھی اس طرح. عمران خان وہ کیلیبر نہیں ہے جو آپ لوگوں کا لو کیلیبر تھا. عمران خان نے اگر یہ جھوٹا پروپیگنڈا صحت پہ کرنا ہوتا تو وہ 2.5-3 سال اتنی استقامت کے ساتھ جیل میں نہ بیٹھا ہوتا. وہ اس سے بہت پہلے یہ کر لیتا کہ کچھ نہ کچھ ڈیل کر لیتا، کوئی نہ کوئی جھوٹی رپورٹیں بنوا لیتا، کسی بہانے اسپتال جا کے لیٹ جاتا. اس کو تو ویسے ہی شرم آتی ہے کہ وہ اپنی کوئی کمزوری ظاہر کرے یا وہ اپنے آپ کو کسی بھی طرح ایسا کوئی اپنا ہمدردی سمیٹنے والا ظاہر کرے. تو اس کو تو ویسے ہی ایک جو خوددار بندہ ہوتا ہے نا اس کے لیے تو ویسے ہی یہ شرم کی بات ہوتی ہے کہ یار میرے ساتھ ہمدردی کرنے آئیں گے لوگوں ہو، مجھے کمزور سمجھ رہے ہیں. وہ ویسے ہی اپنے آپ کو، اس کو تو جینون مسئلہ بھی ہو تو وہ دوسرے کے آگے کہہ رہا ہوتا ہے کہ نہیں نہیں میں ٹھیک ہوں. تو عمران خان تو اس کیلیبر کا بندہ ہے اور آپ لوگ اس کو اپنے لو کیلیبر کے لیڈرز کے ساتھ جو ہیں وہ اس طرح میچ کر رہے ہیں، کمپیریزن کر رہے ہیں اور بتا رہے ہیں کہ جی اس کے ڈاکٹر جو ہے وہ آ کے جھوٹ بولیں گے. اس کے ڈاکٹرز نے پہلے جب بھی کبھی ملاقات کی ہے تو کیا انہوں نے آ کے کبھی جھوٹ بولا ہے؟ انہوں نے تو بڑی پروفیشنل اوپینین دی ہے کہ جی وہ ٹھیک ہیں اور یہ معاملات ہیں اور کوئی ایسی بات ہی نہیں ہے. کب انہوں نے آ کر کوئی بڑھا چڑھا کر عمران خان کی بیماری یا صحت کو کوئی ایشو بنایا ہے؟ تو شرم آنی چاہیے اس طرح کی بات کرتے ہوئے. ایک تو آپ لوگ غلط طریقے سے ایک بنیادی جو ان کا حق ہے، اگر انہیں نہ بھی کوئی میڈیکل پرابلم ہو تب بھی ان کا یہ بنیادی حق ہے کہ ان کی فیملی، ان کے لائرز ان سے مل سکیں. تو آپ نے ایک تو بدماشی کے ساتھ، ڈھٹائی کے ساتھ، بے شرمی کے ساتھ ان کا یہ حق چھینا ہوا ہے اور اوپر سے آپ اس کے اوپر جو ہے وہ الٹی بلٹی باتیں کرتے ہیں کہ جناب وہ ان کے ڈاکٹرز یہ کریں گے یا وہ یہ کر دیں گے یا وہ کر دیں گے، اس وجہ سے ہم جی ملنے نہیں دے رہے. تو اب یہ سپریم کورٹ میں بھی انہوں نے جواب جمع کرانا ہے. مجھے نہیں پتا کہ وہاں جا کے یہ کیا جواب جمع کرائیں گے، کیا سپریم کورٹ کو بتائیں گے کہ ہم نے ایک قیدی کے حقوق کیوں سلب کر رکھے ہیں. ہم جو دشمن ملک کا ایجنٹ ہے اس کی فیملی کو باہر سے بلوا کر جو ہے اس کے ساتھ ملاقات کروا رہے ہیں، لیکن ہم عمران خان سابق وزیر اعظم کے ساتھ اس کی فیملی کی ملاقات نہیں کروا رہے. ان کے بیٹوں کے انہوں نے ویزے جو ہے وہ ریجیکٹ کر دیا. یہاں پہ بھی ان کی منافقت آپ دیکھیں کہ یہ لوگ ٹاک شوز میں گلے پھاڑ پھاڑ کے کہتے ہیں کہ جی اس کے بچوں کو کوئی پرواہ نہیں ہے، وہ تو دیکھیں آ نہیں رہے ملنے کے لیے یہ وہ. جب وہ بچے آنا چاہ رہے ہیں، انہوں نے ویزے اپلائی کیے ہیں تو انہوں نے ان کے ویزے ریجیکٹ کر دیے ہیں، ان کو ویزے نہیں دے رہے ہیں. دیں نا پھر. آپ اتنا آپ میں تپڑ ہے، اتنی ہمت ہے، اتنی جرت ہے، بڑے آپ فن خواں بنے ہوئے ہیں تو پھر دیں ان کو ویزے. آ کے وہ کیا کر لیں گے لڑکے؟ آ کے وہ شریف سے لوگ ہیں، آ کے مل کے چلے جائیں گے. تو دیں تو صحیح، ان کا حق ہے. ان کے اگر کلبھوشن یادو کا فیملی کا بندہ آ کے ان سے مل سکتا ہے تو عمران خان کا کیوں نہیں مل سکتا؟ تو یہ وہ چیزیں ہیں جس کے اوپر اس حکومت کے پاس کوئی جواب نہیں ہے. لیکن اگر انسان بے شرم ہو جائے تو پھر اس کے پاس کوئی جواب نہ بھی ہو تو کام چل جاتا ہے، جیسے کہ یہ حکومت چلا رہی ہے. تو یہ اس وقت جو ہے وہ ان کی حالت ہے. بہرحال عمران خان صاحب کی بہنیں پہنچیں گی ظاہر ہے، اور ان کی ملاقات ہوگی یا نہیں کچھ کہا نہیں جا سکتا. علیمہ خان صاحبہ جو ہیں آج ان کے ایک سٹیٹمنٹ کے اوپر بڑی تنقید ہو رہی تھی. انہوں نے اس بات کی تصدیق کی کہ جو تصویر آئی تھی ان کے بیٹے کی بسنت مناتے ہوئے، تو انہوں نے کہا کہ بالکل انہوں نے بسنت منائی، بلکہ انہوں نے یہ تک کہا کہ انہوں نے بھی خود بھی گڈی اڑائی اپنی چھت کے اوپر. اور اس کا جواز انہوں نے یہ دیا کہ جی لاہوریوں کو کون روک سکتا ہے بسنت منانے سے،
से। हमने तो किसी को मना नहीं किया था कि बसंत ना मनाएं, और बसंत किसी एक पार्टी की थोड़ी है, ये तो एक सकाफती त्यौहार है। तो जब बसंत मनेगी तो सारे मनाएंगे, चाहे वो किसी भी पार्टी से ताल्लुक़ रखते हो। तो इसमें शारेज़ जो है वो तो बड़ा जुनूनी है बसंत मनाने का, इमरान खान को बड़ा शौक है बसंत मनाने का, या हम लोगों की फैमिली में बहुत से लोग हैं जो पतंग उड़ाते हैं, तो सब ने उड़ाई। हमने तो कैदी 804 की पतंग उड़ाई, उन्होंने ये बताया। उसके ऊपर काफ़ी लोग तनकीद भी कर रहे थे। आज मैंने इरशाद भट्टी साहब का भी क्लिप देखा, वो कहने लगे कि ये मुनाफ़िकत है, आप दूसरों के बच्चों को कहें कि जी आप एहतजाज में जाएं, डंडे खाएं, हवालात में जाएं, लेकिन अपनी मर्ज़ी से आप कहें कि जी हम तो बसंत मनाएंगे। मेरे ख्याल से जो तनकीद है इरशाद भट्टी साहब की, वो उन्होंने कुछ ज़रूरत से ज़्यादा की है। हाँ, इस लिहाज से कि भई चूँकि आपकी एक पार्टी के एहतजाज की कॉल थी, दूसरा इस्लामाबाद का एक सानिया हुआ हुआ था, तो आपने जो है वो बहुत बढ़ा चढ़ा के, कोई ज़रूरत नहीं है कि उस चीज़ को सेलिब्रेट किया जाए, या उस तरह अगर किया भी हो तो उसको सोशल मीडिया पे डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं, मुनासिब होता कि ना किया जाता। जैसे बहुत सारे लोगों ने अपने तौर पर ये फ़ील किया कि जी इस्लामाबाद का सानिया हुआ है, नहीं दिल चाहा उनका खुशियाँ मनाने को। तो वो एक बिल्कुल इतनी तो बात सही, लेकिन ये कहना कि जी ये दूसरों के बच्चे मार खाएँ और हमारे बच्चे जो है गुड्डी उड़ाएँ, ये मेरा ख़्याल है कि थोड़ा-सा ज़्यादा जिसको कहते हैं कि हार्श उन्होंने रिएक्शन दिया है। क्योंकि अगर तो ऐसा होता ना कि अलीमा खान साहिबा कभी किसी एहतजाज में नहीं गईं और फिर दूसरों को वो कहती हों, और खुद उन्होंने ना कभी एहतजाज का हिस्सा बनी हों, तो फिर तो बात समझ में आती है कि भी ठीक है। लेकिन वो तो एक ऐसी खातून है कि जो इस वक्त मज़ामत की अलामत बनी हुई हैं, जो हर जगह पे इमरान खान साहब के लिए लड़ रही है, जो अदालतों में हर रोज़ कहीं पेशियों में, कभी इमरान खान की पेशियों में, कभी अपनी पेशियों में, सुप्रीम कोर्ट में, इंसदाद दहशतगर्दी अदालत में, हाई कोर्ट्स में, हर जगह पहुंच रही है। और उसके साथ साथ हर मंगल अडयाला भी जा रही हैं। उसके साथ साथ अपने भी उनको पता है कि जो केस चल रहे हैं उन्हें किसी भी वक्त जेल में जाना पड़ सकता है, और वो पहले जा भी चुकी हैं। फिर जो बड़े बड़े ये एहतजाज हुए 26 नवंबर का वगैरह, जो इससे पहले भी हर जगह वो मौजूद होती रही हैं। और अभी भी अगर आप देखें तो सही तौर पर जो कोई अगर एक प्रॉपर एहतजाज हो रहा है या मज़ामत हो रही होती है, तो वो तो अडयाला के बाहर हो रही होती है। बाकी इन्होंने तो कितने महीनों के बाद जाके ये 8 फरवरी का थोड़ा बहुत एहतजाज किया था पीटीआई ने। तो क़यादत तो पीटीआई की, या पीटीआई एज पार्टी तो आपको उस तरह टफ टाइम देती नज़र नहीं आ रही। टफ टाइम या अगर कोई दे रही है या कोई बर्दाश्त कर रही है, वो तो अलीमा खान कर रही है। तो अलीमा खान साहिबा हर जगह मौजूद रही हैं, उन्होंने बड़ी कुर्बानी दी है, उनके ऊपर अंडे फेंके गए हैं, उनके ऊपर पानी फेंका गया है, वो सर्दी में, सख्त ठिठुरती सर्दी में अपने भाई के लिए ज़मीन पर बैठी हैं, रात 2-2 बजे तक बैठी हैं। वो सख्त गर्मी में अपने भाई के लिए आई हैं, वो 1.5-1.5 2-2 किलोमीटर पैदल चल के पसीने में शराबूर आई हैं। उन्होंने हर तरह, हर चीज़ में एक बहुत ही फौलादी किस्म की खातून होने का सबूत दिया है। और सिर्फ उन्होंने ही नहीं, उनके दोनों बेटे भी गिरफ्तार हो चुके हैं। उसके बाद उनकी ज़मानतें हुई और वो रिहा हुए। उनकी फैमिली के बहुत सारे लोग, उनके फैमिली के बच्चे तक भी अडयाला के बाहर आते हैं और वो भी आके बैठते हैं। तो ऐसा नहीं है कि उन्होंने अपने सब बच्चों को, और ख़ुद भी वो बड़े प्रोटेक्टेड बैठे हुए हैं और उन्होंने सिर्फ दुनिया के बाकी बच्चों को कहा हुआ है कि एहतजाज करो। वो हर जगह एहतजाज करती है। तो अगर ये कहना कि जी उन्होंने ये क्यों बात कही और उन्हें मुनाफ़िकत की है, मेरा ख़्याल है ये बहुत हार्श तनकीद है जो उनके ऊपर की गई है। बहरहाल तस्दीक हो गई है। जो बहुत से लोग पीटीआई के बिला वजह डिफेंड कर रहे थे कि जी ये तस्वीर जो है वो पुरानी है, ये वो, मेरा ख्याल है इन लोगों को भी थोड़ा सा अपने रवैयों पर नज़रसानी करने की ज़रूरत है कि हर चीज़ को डिफेंड करने ना बैठ जाया करें। बाद में कुछ की कुछ चीज़ें निकल आती हैं। मुझे तो उसी वक्त आइडिया हो गया था कि अगर ये तस्वीर गलत होती तो फ़ौरी तौर पर उसकी तरदीद आ जाती। ये लोग, तमाम लोग मौजूद हैं ट्विटर के ऊपर, शारेज़ साहब खुद भी मौजूद हैं, अलीमा खान साहिबा भी हैं, नौरीन खानम साहिबा भी हैं। तो अगर ऐसी कोई चीज़ होती कि कोई फेक किसी ने वीडियो लगाई है या कोई इस तरह की खबर दी है, तो वो फ़ौरन तरदीद कर सकती थी। तो ऐसा नहीं था, तो इससे ही पता चल रहा था कि ये खबर दुरुस्त है और ये तस्वीर उन्हीं की है। बहरहाल अगर उन्होंने भी उड़ाई है तो ठीक है, आप कह सकते हैं कि जी बेहतर होता है कि भाई ना उड़ाते, जब आपने एहतजाज की कॉल दे रखी है पार्टी ने और उधर सानिया भी हुआ है। तो बहरहाल जी ये इसके ऊपर जो थी वो काफ़ी डिस्कशन होती रही। लेकिन अब उससे आगे अगर बढ़ें तो पीटीआई के मसाइल जो हैं वो इतनी जल्दी ख़त्म होते नज़र नहीं आ रहे। आज जुनैद अकबर साहब बहुत ज़्यादा गुस्से में थे और उनके गुस्से की वजह ये थी
کہ وہ اسمبلی کے اندر مائک نہ ملنے کے اوپر کافی غصہ کر رہے تھے۔ وجہ یہ ہے کہ ان کا یہ کہنا ہے، ان کا موقف یہ ہے کہ اسمبلی میں چاہے حکمران جماعت ہو، چاہے اپوزیشن کی اپنی ان کی جماعت ہو، ان میں سے چند مخصوص لوگ ہیں جن کو بار بار مائک ملتا ہے، وہ تقریر کرتے ہیں، اور باقی سب لوگ جو ہیں وہ بیچارے آ کے یا تو سنتے رہتے ہیں یا ڈیسک بجاتے ہیں، ان کو بار بار موقع نہیں ملتا۔ تو وہ یہ کہہ رہے تھے کہ پچھلے پورے 1 سال کے اندر ان کو ہارڈلی 1 یا 2 دفعہ چانس ملا ہے کہ وہ بات کر سکیں کسی ایشو کے اوپر۔ تو انہوں نے کہا ہم بھی ووٹ لے کر آئے ہیں، ہمارا بھی حق بنتا ہے، اور یہ بات انہوں نے ویسے آن ریکارڈ بھی کہی ہے، اتنی بات جتنی میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے، اور انہوں نے کہا کہ اس میں جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ اس پہ ان کا احتجاج ریکارڈ کرانا بنتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک آڈیو بھی لیک ہوئی ہے ان کی، جس میں وہ کمپیریٹیولی سخت الفاظ استعمال کر رہے ہیں، اور ان کا یہ سمجھنا ہے کہ پارٹی کے اندر سے کچھ لوگ جو ہیں وہ ان کا نام جان بوجھ کر بولنے کے لیے نہیں آگے فارورڈ کرتے اسپیکر کو، کیونکہ یہ جنید اکبر صاحب جو ہے وہ ذرا کھل کے بات کرتے ہیں، ہارڈ لائن لیتے ہیں، اور وہ پھر کچھ لوگوں کو پسند نہیں آتی تو پھر پریشر آتا ہے۔ تو جنید اکبر صاحب کہتے ہیں کہ اس میں پارٹی کے اپنے لوگ جو ہیں وہ سہولت کار بن جاتے ہیں اور وہ ہمارے نام آگے فارورڈ نہیں کرتے۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ یہ دہشت گردی کا جو واقعہ ہوا ہے اس کے اوپر بات ہونی چاہیے تھی، اس میں محسن نقوی صاحب پہ تنقید ہونی چاہیے تھی، ان کو ایوان میں آنا چاہیے تھا، ایوان میں آ کے بریفنگ دینی چاہیے تھی، اور یہ تمام باتیں اپوزیشن اٹھاتی ہے، وہ ٹف ٹائم دیتی ہے حکومت کو۔ لیکن ادھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ جناب جو مطلب خود اپوزیشن کے لوگ ہیں یا چیف ویپ ہیں جو ان کے پی ٹی آئی کے، وہ یہ چیزیں اس طرح کی اگر مینیج کر رہے ہیں، تو انہوں نے کہا کہ یہ کیا طریقہ ہے، اور وہ پھر بڑے خفا ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ یہ میں نہیں آپ کی پارلیمانی پارٹی کا حصہ، میں نہیں آپ کے ساتھ بیٹھوں گا، میں اسپیکر کو الگ سے درخواست دے دوں گا کہ مجھے پی ٹی آئی کا حصہ نہ سمجھا جائے، تاکہ مجھے کم از کم بولنے کا موقع تو ملے۔ تو یہ ان کے کنسرنس تھے۔ ویسے بات ان کی کافی حد تک ٹھیک ہے، اور میں سمجھتی ہوں کہ تمام جو لوگ اسمبلی کا حصہ ہیں سب کو باری باری موقع ملنا چاہیے، اور پارٹیز کو اپنے اندر بھی اس سلسلے میں ایک میکینزم ترتیب دینا چاہیے تاکہ سب کی باری آئے بات کرنے کی، یہ نہیں کہ کچھ ہی لوگ جو ہیں وہ آ کے بات کریں اور باقی لوگوں کو موقع نہ ملے۔ تو یہ بہرحال جنید اکبر صاحب میرا نہیں خیال ہے کہ پارٹی چھوڑ دیں گے یا کچھ اس طرح ہوگا، لیکن بہرحال اس غصے میں انہوں نے جو باتیں کی ہیں وہ یقینی طور پر پارٹی کے اندر جو ہے وہ ڈسکس بھی ہوں گی، اور اس مسئلے کو کچھ نہ کچھ دیکھا بھی جائے گا۔ اب جی ایک اور جو اہم خبر ہے، محسن نقوی صاحب کی چونکہ بات ہوئی ہے تو آپ کو بتا دیتے ہیں کہ بھئی محسن نقوی صاحب کیسے آ کے بریفنگز دیں۔ وہ چیئرمین پی سی بی بھی ہیں، اور چیئرمین پی سی بی جو ہیں ان کو بہت سارے اور بھی کام ہیں آج کل، وہ یہ بھی مسئلہ حل کر رہے ہیں کہ پاکستان نے بھارت کے ساتھ میچ کھیلنا ہے یا نہیں کھیلنا ورلڈ کپ میں۔ تو پاکستان نے آفیشلی ایک پوزیشن لی، اور میں نے پچھلے ولاگ میں آپ سے کہا تھا کہ مجھے لگتا ہے کہ یہ اپنی پوزیشن سے پیچھے ہٹ جائیں گے، اور ایسا ہی ہوا۔ اور آج خبر یہ آئی ہے کہ آئی سی سی کا جو وفد آیا ہوا تھا اس کے ساتھ وزیر اعظم کی ملاقات ہوئی، اور اس کے بعد کچھ مزید انہوں نے ڈسکشنز کی، جس کے بعد یہ اعلان ہوا کہ جناب پاکستان ایز پر شیڈیول جو بھی ان کا 15 تاریخ کو میچ طے ہے انڈیا کے ساتھ اس کو کھیلے گا۔ اب اس کی وجہ یہ بتائی جا رہی کہ جی تمام شرائط پاکستان کی مان لی گئی ہیں، حالانکہ شرائط کیا مانی گئی ہیں، حقیقت یہ ہے کہ جو عبد الباسط صاحب ہیں ہمارے سابق سفیر، ان کا یہ کہنا ہے کہ امریکہ کی طرف سے یہ کہا گیا ہے پاکستان کو، انڈیا نے امریکہ کو انوالو کیا ہے کہ جی آپ انہیں کہیں۔ دوسری طرف کچھ دوست ممالک کے بھی نام آ رہے ہیں جس میں سری لنکا بھی شامل ہے، انہوں نے بھی کہا ہے کہ جی آپ کھیل لیں انڈیا کے ساتھ میچ۔ اور تیسری طرف یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ جو بنگلہ دیش کا پرابلم تھا، کیونکہ پاکستان کا اپنا تو کوئی مسئلہ نہیں تھا، پاکستان نے تو بنگلہ دیش کے لیے سٹینڈ لیا تھا، تو بنگلہ دیش نے بھی بقول وزیر اعظم صاحب یہ بتایا کہ جی ان کے اپنے جو آئی سی سی کے ساتھ معاملات تھے وہ سیٹل ہو گئے ہیں، تو اس لیے اب ان کے معاملات میں اب نہ انہیں کوئی میچ نہ کھیلنے کے اوپر، بائیکاٹ کرنے کے اوپر کوئی جرمانہ بھی نہیں ہو رہا، اور آگے ان کو کوئی ایونٹ بھی دیا جا رہا ہے آئی سی سی کا آنے والے سالوں میں، تو اس لیے ان کی کوئی آپس میں سیٹلمنٹ ہو گئی ہے۔ تو اب انہوں نے کہا کہ جی آپ بھی جو ہے وہ سیٹلمنٹ کر لیں اور انڈیا کے ساتھ میچ کھیل لیں۔ تو یہ جو ہے اب صورتحال فائنلائز ہوئی ہے، پاکستان اب میچ کھیل لے گا۔ ہم تو پہلے کہے تھے، پھر آپ اگر تو واقعی بنگلہ دیش جو ہے وہ اس سارے معاملے پر آن بورڈ ہے اور اس کو کوئی پرابلم نہیں، تو پھر تو ٹھیک ہے بات، لیکن اگر ایسا نہیں ہے اور صرف کسی دباؤ کے تحت پاکستان نے ایسا کیا ہے، تو پھر ظاہر ہے یہ کوشچن بنے گا کہ بھائی پھر آپ اتنا سٹانس ہی نہ لیتے۔ لیکن بہرحال یہ تو اب ظاہر ہے جو بنگلہ دیش بورڈ ہے وہ اس کو کنفرم کر سکتا ہے کہ ان کی جو سیٹلمنٹ ہوئی ہے آئی سی سی اور انڈیا کے ساتھ، کیا وہ ان کی پسند اور مرضی کے مطابق ہو چکی ہے یا نہیں۔ تو یہ ایک اہم آج کی خبر تھی۔ دو خبریں جو ہیں اب وہ پی ایم ایل این سے آپ کو دے دیتے ہیں جی۔ ایک تو
जो अपने अपने लोगों को नवाजने का सिलसिला है वो कहीं ख़त्म ही नहीं होता PMLN में। तो अब एक नया ओहदा मिल गया है अली डार साहब को। अली डार साहब जो कि इसहाक डार साहब के बेटे हैं, मरीम नवाज़ साहिबा के बहनोई हैं, यानी उनकी बहन अस्मा नवाज़ के जो हैं वो शौहर हैं। तो अली डार साहब जो हैं अब वो भी CM के मुआविन ख़ुसूसी मुकर्रर हो गए हैं। काम उनका कोई नहीं है क्योंकि जो उनका पोर्टफोलियो भी लिखा हुआ है जी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए और ख़ुसूसी टास्क के लिए उनको मुआविन ख़ुसूसी मुकर्रर कर दिया गया है। तो ये इसका पोर्टफोलियो है। जबकि मज़े की बात ये कि अगर आपको कोई चाहिए ही था अपनी हेल्प के लिए तो वो भी आपको फिर अपनी ही फैमिली में से मिला। तो ये वो जो फैमिली लिमिटेड कंपनियां हैं वो आप देख लें कि इनको अपने फैमिली से बाहर जो है वो कोई पसंद नहीं आता। कोई वज़ीर आला, कोई वज़ीर आज़म, कोई वज़ीर ख़ारजा या नायब वज़ीर ख़ारजा या नायब वज़ीर आज़म, यानी कि जितने मैक्सिमम ये हो सकता है, कहते हैं कि ओहदे हम अपने लोगों में ही बांट दें, तो ये उसी की एक और मिसाल है। तो जी कौन रोक सकता है जी उन्हें, इनकी तो पाँचों घी में और सर कढ़ाई में है, तो लगे रहने दें। आगे भी मेरा ख्याल है कुछ और भी अगर कोई फैमिली का बंदा रह गया तो उसको भी कुछ ना कुछ दे देना चाहिए ओहदा। और एक और जो मज़े की बात है उसमें ये कि आप अपने लोगों को तो ओहदे बांट रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ गरीब के लोगों को, मुलाजमीन को इवन तनख्वाहें नहीं दे रहे हैं। जी हाँ, सुथरा पंजाब जिसका बहुत क्रेडिट लेती है पंजाब हुकूमत और मरीम नवाज साहिबा जिसकी मिसालें देती नहीं थक रही होती। हालांकि उसकी भी जो मैं आपको कारकर्दगी चंद दिनों में दिखाऊंगी कि क्या सूरत हाल है लाहौर शहर के अंदर, इवन कचरा कुंडियाँ कैसे बनी हुई हैं और क्या क्या सूरत हाल है, वो मैं आपको चंद दिनों में दिखाती हूँ। क्योंकि मैं खुद आजकल एक बहुत ही बुरा एक्सपीरियंस जो है वो रोज़ाना की बुनियाद पर मुझे करना पड़ रहा है, ये जो टूटी सड़क और कचरे की वजह से, तो वो मैं आपको दिखाऊंगी। लेकिन दूसरी तरफ जो है इतना क्रेडिट मरियम लेती है कि जी मैं तो बाहर के मुल्कों में ये सारा मॉडल दे के आई हूँ, इतना मेरा ज़बरदस्त मॉडल था। हालत ये है कि जो आज सुथरा पंजाब के मुलाजमीन हैं उन्होंने हड़ताल कर दी है, उन्होंने काम से इनकार कर दिया, बल्कि कचरा वो फैला रहे थे मुल्तान के अंदर सड़क के ऊपर। वजह ये है कि वो कहते हैं हमें तनख्वाहें नहीं मिली, कई कई महीनों से हमसे काम लिया जा रहा है लेकिन हमें पैसे नहीं दिए जा रहे। तो उन्होंने इसके ऊपर जो है वो आज एहतजाजन ये बात कही कि पहले 35 से 40 हज़ार हमारी तनख्वाहें मुकर्रर की गई, बाद में हमें बीच में 10-12 हज़ार रुपये ही सिर्फ देते रहे हैं और अब कई महीनों से जो है हमें सिरे से तनख्वाहें ही नहीं दी जा रही, तो लिहाजा हम काम नहीं करेंगे। वो इसके ऊपर जो है वो एहतजाज कर रहे हैं। तो ये इतना कामयाब मॉडल है, तो आप इससे अंदाज़ा लगा लें। असल बात ये कि जब आप बग़ैर सोचे समझे बहुत सी चीज़ों में पैसे ज़ाया कर रहे होते हैं और फिर बहुत से प्रोजेक्ट आप बिला ज़रूरत जब स्टार्ट कर रहे होते हैं, खैर सुथरा पंजाब या सफाई सुथराई के लिए तो खैर ज़रूरत होती है, इसको तो मैं बिला ज़रूरत नहीं कह रही, लेकिन बहुत से दीगर ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जो फालतू में शुरू किए गए जिनका कोई मकसद नहीं था और उसके बाद अल्टीमेटली वो सिर्फ आपके लिए एक कह लें कि डिज़ास्टर साबित हुए, फ्लॉप हो गए, किसी ना किसी तरह क्राइसिस का शिकार है। इसमें बहुत सारे इनके प्रोजेक्ट है, जैसे कि इन्होंने वो फिरोजपुर रोड पे बाइकर लेन बनाई, वो आज कहाँ है, किधर है, जो उसके ऊपर करोड़ों का पेंट भी कराया, वो पहली बारिश में ही बह गया था। इसी तरह एक दूध का भी कोई प्रोजेक्ट शुरू किया था जी, बच्चों को दूध मिलेगा। वो क्या सारे पंजाब के स्कूलों में बच्चों को दूध मिल रहा है? सरकारी स्कूलों में डेफिनेटली नहीं मिल रहा। इसी तरह से इन्होंने जो क्लिनिक ऑन व्हील्स का एक प्रोग्राम शुरू किया था उसके बारे में भी यही इत्तलात हैं कि उसको आउटसोर्स कर दिया गया है और दूसरे लोगों को, किसी को ठेका दिया जा रहा है उसका। तो इस तरह की कई ऐसी चीज़ें हैं जो आपने पहले अनाउंस की, तशहीर की और उसके क्रेडिट्स लिए और उसके बाद जो है आपने उसको चलाया भी नहीं, संभाला भी नहीं गया आपसे, और या तो आपने आउटसोर्स कर दिया और या जो है वो मंसूबे ही कहीं किसी पता नहीं कैसे चल रहे हैं नहीं। एक दफ़ा तो पिछले दिनों एक ये भी रिपोर्ट मैं देख रही थी कि वो जो 15 नंबर लगाया है जी हमने बड़ा सेफ्टी के लिए, उसको दबाओ आगे से कोई रिस्पॉन्स भी नहीं आता, तो ये भी हो रहा है। तो इस तरह की बहुत सारी चीज़ें हैं। सुथरा पंजाब का क्रेडिट भी आप बहुत लेते हैं, हर जगह आप इसका नाम लगाते हैं, लेकिन अल्टीमेटली जो है ये है कि आप तनख्वाहें तक रेगुलर नहीं अगर दे पा रहे तो ये किस तरह का आपका कामयाब प्रोजेक्ट है। तो बहरहाल जी, लेकिन मरीम नवाज साहिबा को तो कुछ कहना ही गुनाह है और आजकल तो आप कहें तो बस फिर आपके लिए तो उल्टा मसाइल बन जाते हैं। लेकिन बहरहाल जी, हम तो चीज़ें एक्सपोज करते रहते हैं। मिलते हैं आपसे अगले व्लॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।